औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। इंशाअल्लाह आज हम सूरह हिजर के तीसरे रुकू का मुताला करेंगे। इससे पिछले रुकू का खात्मा इस बात पर हुआ था कि अल्लाह ताला अलीम व खबीर हैं। उन्हें हमसे पहले जो लोग गुजर चुके हैं उनका भी इल्म है, मौजूदा का भी और बाद में आने वालों का भी। कोई भी चीज उनके अहाते इल्म से बाहर नहीं है। कानून मकाफात के मुताबिक एक जैसे लोगों को इकट्ठा कर दिया जाता है ताकि वो अपने अमाल के लिहाज से जजा पाएं। आइए मुताले कुरान का आगाज इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने हबीब रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल हमें कुरान करीम का सही मफहूम अता फरमाए, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द खलक़नल इंसाना मिन सलसालिम मिन हमाइम मसनून। और तहकीक हमने खल्क किया इंसान को बचती हुई मट्टी जरखेज ढाली गई से। वलजान्ना खलक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नार समूम। और जान को हमने खल्क किया इससे पहले आग की लौ से। सलसालिन सलसल से बना, खनखनाती हुई मट्टी साउंडिंग क्ले। हमाइम हमा से बना, ऐसी मट्टी जिसमें रेत, मट्टी और नामियाती जुज़ शामिल हो, लोम। मसनून सनन से बना, एक हालत में की जा चुकी, मोल्डेड। असमूम समम से बना, गरम हवा, आग की लिपटें, स्कॉर्चिंग। इस आयत मुबारका में इंसान की तख्लीक के हवाले से बात की जा रही है कि उसका खमीर एक ऐसी मट्टी से उठा है जिसमें रेत और मट्टी के साथ साथ नमियाती जुज़ शामिल हैं जो कि फलों, फूलों, पत्तों और दीगर चीज़ों के गल सड़ जाने की वजह से पैदा होता है। और यही नमियाती जुज़ जिंदगी की बुनियाद डालता है। जब इस जरखेज मट्टी के साथ पानी शामिल हो जाता है तो ये मलगूए तीन कहलाता है, जिसे एक सांचे में डालकर मतलूबा शक्ल दी जाती है। खुश्क होने पर उस मट्टी में खला पैदा हो जाता है और इसमें से आवाज निकलने लगती है। इस हालत में इससे सलसाल कहा जाता है और अगर आग में पका लिया जाए तो उसे फखार कहते हैं। मिट्टी की ये हालतें जिसमें इंसानी की तख्लीक से मुतालिक हैं और जहां तक इसमें डाली वाली जान स्पिरिट का ताल्लुक है वो उससे पहले ही तख्लीक की जा चुकी है, जिसकी बुनियाद आग से निकलने वाली रोशनी है जिसमें एक हद तक हरारत शामिल होती है। वइस काला रब्बुका लिल मलाइकती। और जब फरमाया तुम्हारे रब ने मलाइका से, इन्नी खालिकुम बशरम मिन सलसालिम मिन हमाइम मसनून, मैं खल्क करने वाला हूं एक बशर बचती हुई मट्टी जखेज ढाली गई से। फाइजा सबैतुहु व नफख्तु फीही मिन रूही। सो जब मैं उसे मुतनासिब कर दूं और फूंक दूं उसमें अपनी रूह। फकाउ लाहू साजिदीन, तो सजदाए रेस हो जाना उसके लिए। सबैतुहु सवी से बना, मैं उसे डिजाइन के मुताबिक तरतीब दे दूं। आई फैशन्ड हिम। ये आयात बशर की फजीलत से मुतालिक है। गो तख्लीकी अज्जा और मराहिल के लिहाज से इंसान और बशर की तख्लीक एक जैसी है, लेकिन दोनों में फर्क है। बशर से मुतालिक मलाइका को रब्बे करीम का यह फरमान है कि जब मैं उसे बना सवार लूं और उसमें अपनी रूह में से फूंक दूं तो तुम उसे सजदा करना। दरअसल बशर को अपनी निस्बत देने को जाहिर करता है जिसकी वजह से बशर को फजीलत दी गई है। लफ्ज इंसान का मफहूम भूला हुआ है, इस लिहाज से बशर से मुराद वो फर्द है जो अपने रब्बे करीम से किया हुआ वादा नहीं भूला। इस मफहूम को इस हकीकत से भी तक़वियत मिलती है कि किसी भी नबी या रसूल ने अपना तारुफ इंसान के तौर पर पेश नहीं किया,
بلکہ اپنے آپ کو بشر کہا ہے۔ فساجد الملائکۃ کلہم اجمعون، پس سجدہ کیا سب ملائکہ نے مل کر، الا ابلیس ابا ان یکون مع ساجدین، مگر ابلیس نہ مانا کہ ساتھ ہو سجدہ کرنے والوں کے۔ فساجدہ سجد سے بنا، پس بڑائی اور حاکمیت کو تسلیم کرنے کا اظہار کیا۔ دین پروسٹریٹڈ، رب کریم کے ارشاد کے مطابق سب ملائکہ نے مل کر سجدہ کیا، مگر ابلیس نہ مانا اور اس نے سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہونے سے انکار کر دیا۔ تخلیق بشر پر ملائکہ کو سجدہ کرنے کا ذکر اور ابلیس کے انکار کا ذکر سورہ سعاد کی آیت نمبر 71 سے 74 میں بھی ہے۔ ترجمہ: جب فرمایا آپ کے رب نے ملائکہ سے میں خلق کر رہا ہوں ایک بشر گارے سے، سو جب میں اسے متناسب کر لوں اور نفخہ کر دوں اس میں اپنی روح سے، پس تم اس کے لیے سجدہ کرنا۔ تو سجدہ کیا سب ملائکہ نے اکٹھے سوائے ابلیس کے، استکبار کیا اور کافروں میں سے ہو گئے۔ قولا یا ابلیس ما لکا الا تکونا مع ساجدین، فرمایا اے ابلیس تجھے کیا ہوا ہے کہ تو نہ ہوا ساجدین کے۔ قال لم اقل لاسجد لبشر خلقتہ من صلصال من حماء مسنون، بولا نہیں ہوں میں کہ سجدہ کروں بشر کو جسے آپ نے خلق فرمایا ہے بچتی ہوئی مٹی زرخیز ڈھالی گئی سے۔ جب رب کریم نے ابلیس سے اس کے انکار کی وجہ پوچھی تو اس نے تکبر کا اظہار کیا اور کہا کہ میں اس بشر کو جسے بچتی ہوئی مٹی سے تخلیق کیا گیا ہے سجدہ نہیں کر سکتا۔ سورہ سعاد کی آیت نمبر 75 اور 76 میں اس واقعے کی کچھ مزید تفصیلات کا ذکر ہے۔ ترجمہ: فرمایا اے ابلیس کیا مانے ہوا تجھے کہ تو سجدہ کرتا اس کے لیے جو میں نے خلق کیا اپنے ہاتھوں سے؟ تو نے تکبر کیا یا تو اعلیٰ مرتبیت سے ہے؟ بولا میں بہتر ہوں، اس سے آپ نے مجھے خلق فرمایا ہے آگ سے اور اسے خلق فرمایا گارے سے۔ گویا ابلیس کے انکار کی وجہ تکبر تھا۔ قولا فاخرج منہا فانک رجیم، فرمایا پس نکل جا یہاں سے کیونکہ تو رجیم ہے۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور بے شک تجھ پر لعنت ہے یوم الدین تک۔ رجیم رجم سے بنا، الگ کر دیا، آؤٹ کاسٹڈ۔ ابلیس کے انکار کی وجہ سے اس پر یوم الدین تک لعنت کی گئی، یعنی رحمت سے دور کر دیا گیا۔ سورۃ الانفطار کی آیات نمبر 17، 18 اور 19 میں یوم الدین کی جامع تفصیل ہے۔ ارشاد ہے اور کیا تمہیں ادراک ہے یوم دین کیا ہے؟ پھر کیا تمہیں ادراک ہے یوم دین کیا ہے؟ جس روز نہیں اختیار رکھتا کوئی نفس کسی نفس کے لیے کسی شے کا، اور امر ہے اس روز اللہ تعالی ہی کا۔ یوم سے مراد کسی مرحلے کے شروع ہونے سے لے کر مکمل ہونے تک کی مدت۔ اس یوم کے دوران تمام انتظامات مالک حقیقی کے سپرد ہیں۔ قولا ربی فانظرنی الی یوم یبعثون، بولا اے رب پس مجھے مہلت دے یوم یبعثون تک۔ قولا فانک من المنظرین، فرمایا سو بے شک تو مہلت دیے جانے والوں سے ہے، الی یوم الوقت المعلوم، وقت المعلوم کے روز تک۔ یوم یبعثون بعث سے بنا، جس روز سب اٹھا کھڑے کیے جائیں۔ ڈے دے آل آر ریسٹ، الوقت المعلوم، وقت بخوبی معلوم ہے، ٹائم از ویل نون۔ ابلیس نے نکالے جانے اور لعنت یعنی رحمت سے دور کیے جانے پر رب کریم سے لوگوں کو بھٹکانے کے لیے یوم یبعثون تک کی مہلت مانگی، لیکن اسے یوم
वक्त मालूम तक की मोहलत दी गई। इन आयात पर तफक्कुर करने से कई बातें मालूम होती हैं। पहली, यौम यबसून और यौम वक्त मालूम दोनों मुख्तलिफ चीजें हैं। दूसरी, इब्लीस को यौम यबसून और यौम वक्त मालूम का फर्क मालूम है। उसका इल्म हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी था, जिसका इल्म हमें सूरत शूरा में मज़कूर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ से होता है। आयात नंबर 86, 87 और 88 में मज़कूर है। तर्जुमा, और मगफरत फरमा दे मेरे बाप की, बेशक वो सरकर्दाने राह से है, और ना मुझे रुस्वा फरमाना यौम यबासून तक, जिस रोज ना नफा देता है माल और ना बेटे। काबिल गौर बात है कि क्या हमें भी ये फर्क मालूम है या नहीं। एक आदमी उस वक्त तक ही कोई अमल सरंजाम दे सकता है जब तक उसके हवास को वक्त का एहसास हो, या हम कह सकते हैं जब तक के अमाल पर कानून गिरफ्त कर सकता है। इब्लीस का सिस्टम काम करता है। कौला रब्बी बिमा अगवैतनी, बोला ए रब, चूंकि आपने मुझे अगवा किया, लाउ ज़य्यिनन्ना लहुम फिल अर्दी वला उग़वियन्नाहुम अजमाइन, मैं भी जीनत आमेजी करूंगा उनके लिए जमीन में, और मैं अगवा करूंगा सबको, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, सवाए आपके बंदे उनमें से जो मुखलसीन हैं। अल मुखलसीन खलस से बना, खालिस की जमा। खालिस से मुराद हर किस्म की मिलावट से पाक होना। दोज हु आर प्योर। इब्लीस ने मजीद कहा, ए मेरे रब, जैसे आपने मुझे किसी और राह पर लगा दिया है, मैं भी इन सब के लिए जमीन में दिलकशी पैदा करूंगा और सबको राह रास्त के बजाय किसी और राह पर लगा दूंगा। सूरतुल अराफ की आयात 16 और 17 में इब्लीस की इस बात की कुछ मजीद तफसीलात बयान हुई हैं। तर्जुमा, बोला, चूंकि आपने मुझे अगवा किया है, मैं जरूर बैठूंगा उनके लिए आपकी सिराते मुस्तकीम पर, फिर जरूर आऊंगा उन पर उनके आगे और उनके पीछे और उनके दाएं और उनके बाएं से, और ना पाएंगे आप उनमें से अक्सर को शुक्रगुजार। आयत नंबर 40 में इब्लीस ने इस हकीकत को तस्लीम भी किया कि उसकी चालबाजियों से सिर्फ रब्बे करीम के खालिस बंदे ही महफूज रहेंगे और उसका उन पर बस नहीं चल सकता। कौला हाजा सिरातुम अलैया मुस्तकीम, फरमाया यही मेरी तरफ का सिराते मुस्तकीम है। इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तानुम इल्ला मनित्तबाअका मिनल गवीन, बेशक मेरे बंदों पर तेरा कोई जोर नहीं मगर जो तुम्हारी इत्तबा करे अगवा शुदगान से। सुल्तानुन सलत से बना, सुल्तानी जवाजकार, अथॉरिटी। रब्बे करीम ने जवाब दिया कि हाँ, यही मुझ तक पहुंचने की सीधी राह है। जो मेरे बंदे हैं उन पर तुम्हारा कोई जोर नहीं चलेगा। तुम्हारी चालों में आकर तुम्हारी पैरवी से वही लोग करेंगे जो राह रास्त पर नहीं हैं। इस हकीकत का बयान सूरह साद की आयात नंबर 82, 83 और 84 में इन अल्फाज से है। तर्जुमा, बोला, पस तेरी इज्जत की कसम, मैं जरूर अगवा करूंगा इन सब को सवाए इनमें से आपके मुखलसीन बंदों के। फरमाया, पस हक है और मैं हक ही कहता हूं। सूरत सिफात में इबाद अल्लाहिल मुखलसीन की खसूसियात को तफसील के साथ बयान फरमाया गया है। आप इन आयात का मुताला अपनी सहूलत के मुताबिक कर सकते हैं। दुआ है कि रब्बे करीम हमें भी अपने मुखलसीन बंदों में शामिल फरमा दे। आमीन। व इन्ना जहन्नमा लमौइदुहुम अजमाइन, और बेशक जहन्नुम इन सब के लिए वादा है। लहा सब अतु अबवाब लिकुल्ली बाबिम मिनहुम जुज़उम मक़सूम, उसके 7 दरवाजे हैं,
ان میں سے ہر دروازے کے لیے ایک تقسیم شدہ حصہ ہے، مقسوم، قسم سے تقسیم کیا ہوا، اسائنڈ۔ رب کریم نے مزید فرمایا کہ ابلیس کے پیروکاروں کے لیے جہنم کا وعدہ ہے۔ اس جہنم کے 7 دروازے ہیں۔ ان لوگوں کے اعمال کے لحاظ سے ان کی درجہ بندی کی جائے گی اور ہر درجے کے لیے ایک دروازہ مخصوص ہے، تاکہ ایک درجے کے لوگ ایک جگہ اکٹھے رہ کر اپنے جرم کی مناسبت سے قرار واقع سزا پائیں۔ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 18 میں مذکور ہے کہ رب کریم نے ابلیس سے فرمایا، نکل جا یہاں سے مذموم، دھتکارا ہوا، جو کوئی اتباع کرے تمہاری ان میں سے تو میں ضرور بھر دوں گا جہنم کو تم سب سے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جہنم سے محفوظ رکھے، آمین۔ ایک مختصر سا خلاصہ آج کے پڑھے گئے رکوع کا۔ انسان کی تخلیق ایسی مٹی سے ہوئی ہے جس میں ریت اور مٹی کے ساتھ نامیاتی جز شامل ہے۔ پانی کے ساتھ مل کر یہی نامیاتی جز نشوونما کا باعث بنتا ہے۔ بظاہر انسان اور بشر کی تخلیق ایک ہی جیسی مٹی سے ہوتی ہے، لیکن بشر کو رب کریم کی نسبت حاصل ہے، جس کی وجہ سے اس کا رتبہ انسان سے اعلیٰ ہے۔ بشر کی تخلیق کے بعد اسے سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تو سب ملائکہ نے اسے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے تکبر کیا اور سجدہ نہ کیا۔ اس نے لوگوں کو بھٹکانے کے لیے مہلت مانگی تو اسے یوم وقت المعلوم تک کی مہلت دی گئی۔ اس حقیقت کو واضح کر دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے مخلص بندوں پر ابلیس کا وار نہیں چل سکتا۔ وہ صرف انہی لوگوں کو گمراہ کر سکتا ہے جو دل و جان سے اس کی اطاعت کریں، چونکہ رحمانیت اور ابلیسیت کی طرزیں بالکل مختلف ہیں، اسی لیے دونوں کا انجام بھی مختلف ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کو صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔